डिबेट इज़ अ यूज़लेस थिंग। डिबेट जो है वो एक यूज़लेस चीज़ है, एक फ़जूल चीज़ है। ये एक फ़जूल चीज़ है अगर आपका मकसद जो है वो सच तलाश करना है। अगर आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो ट्रुथ हासिल करना है तो डिबेट से ज़्यादा फ़जूल चीज़ कुछ नहीं है। क्योंकि डिबेट जो है वो डिज़ाइन इसलिए नहीं हुई कि सच तलाश किया जा सके, ट्रुथ को फाइंड किया जा सके, बल्कि डिबेट की ही जीतने के लिए जाती है। इसका मकसद जो है वो परसुएड करना होता है, और परसुएड भी सिर्फ अपनी ऑडियंस को किया जा रहा होता है। इवन के ओपोनेंट्स के आर्ग्यूमेंट्स को भी डिबेट के दौरान तवज्जो नहीं दी जाती। बात यह है कि ट्रुथ जो है वो तालियों की गूंज से बाहर नहीं आता। ये नहीं होता कि आप ये देखें कि कितनी तालियां बजी हैं किस आर्ग्यूमेंट पे तो वो सच्चा आर्ग्यूमेंट है, बल्कि ट्रुथ को जानने के लिए आपको खामोशी चाहिए होती है, रिफ्लेक्शन करनी पड़ती है, बार बार एक्सपेरिमेंटेशन और ऑब्जर्वेशन करनी पड़ती है, बार बार अपने क्लेम को एविडेंस पे परखना पड़ता है। आहिस्ता आहिस्ता रिफाइन होता है ट्रुथ, और अपनी बिलीव्स और एजम्पशन के बारे में इंतहा दर्जे का स्केप्टिसिज्म जो है वो प्रैक्टिस करना पड़ता है। जबकि डिबेट रिवॉर्ड करती है कॉन्फिडेंस को, वो रिवॉर्ड करती है लफ्ज़ों की चालाकी को। डिबेट जीतने के लिए आपको रिटोरिकल स्किल्स आने चाहिए, जबकि सच तलाश करने के लिए जो सारी चीज़ें मैंने बताई, अगर आप स्केप्टिसिज्म को, अनसर्टेनिटी को, ह्यूमिलिटी को, इन सारी चीज़ों को डिबेट में लेके जाएंगे ना, तो माजरत नाल तुसी हार जाओगे डिबेट। नहीं यकीन आ रहा? चलें इस चीज़ को एक हाइपोथेटिकल डिबेट के साथ समझते हैं। हम चले जाते हैं 500-600 साल पीछे, और एक डिबेट होती है मिसाल के तौर पे एक हीलियोसेंट्रिक मॉडल के मानने वाले के दरमियान और एक जियोसेंट्रिक मॉडल के मानने वाले के दरमियान। अब जियोसेंट्रिक मॉडल ये कहता है कि जो अर्थ है वो साकिन है और चांद और सूरज इसके गिर्द रोटेट करते हैं, जबकि हीलियोसेंट्रिक मॉडल ये कहता है कि सूरज के गिर्द अर्थ और जो चांद हैं, मून और अर्थ, उसके गिर्द रोटेट करते हैं, जो कि एक सही मॉडल है। अब 500-600 साल पहले अगर ये डिबेट हो रही होती, चाहे हीलियोसेंट्रिक मॉडल जो कि ठीक मॉडल है उसके हक में डिबेट करने वाला कोपरनिकस या गलीलियो ही क्यों ना होते, अगर वो डिबेट में उतरते दूसरा बंदा कहता कि तुसी पागल हो गए हो, नज़र नहीं आ रहा कि अर्थ जो है वो फ्लैट है और सूरज और चांद इसके गिर्द घूम रहे हैं, यही सुनते सारी अवाम ने ताड़ियां मारने लग जानी थी। और डिबेट बेशक कोपरनिकस और गलीलियो क्यों ना होते तो डिबेट उन्होंने हार जानी थी, क्योंकि उनको ट्रुथ अपना समझाने के लिए कॉम्प्लेक्स था, उनका ट्रुथ वो समझाने के लिए उन्हें मैथ्स और फिजिक्स कॉम्प्लेक्स थ्योरी समझानी पड़ती। इतना टाइम कहाँ था आवाम के पास डिबेट के दौरान? उसके लिए तो आपको पंची लाइंस चाहिए होती हैं डिबेट जीतने के लिए, और साउंड बाइट से ट्रुथ एस्टेब्लिश नहीं हो पाता। तो उन्होंने भी डिबेट हार जानी थी इस तरह। इससे क्या बात साबित होती है? इससे ये बात साबित होती है कि आप डिबेट हार के भी ठीक हो सकते हैं और डिबेट जीत के भी आप गलत हो सकते हैं। मतलब कि डिबेट और ट्रुथ का आपस में कोई लिंक नहीं। और यही वो वजह थी कि सोक्रेटिस सोफिस्ट्स को क्रिटिसाइज करता था। सोफिस्ट जो थे वो 5th सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट प्रोफेशनल टीचर्स थे जो लोगों को पब्लिक स्पीकिंग सिखाते थे। वो कहते थे कि ट्रुथ व्रुथ कुछ नहीं होता, मैटर ये करता है कि आप किस तरह अपने वीक आर्ग्यूमेंट को स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट करके प्रेजेंट करते हो। अगर आपने ऑडियंस को कायल कर लिया है और लोग आपके आर्ग्यूमेंट से कायल हो गए हैं और वो मानने लग गए हैं, तो बस आपने अपना ऑब्जेक्टिव जो है वो अचीव कर लिया। और यही वो रिटोरिकल स्किल है जो रिलीजियस अपोलोजिस्ट ने इनहेरिट किया है, चाहे वो क्रिश्चियन अपोलोजिस्ट्स हों या मुस्लिम अपोलोजिस्ट्स। उन्होंने इसी स्किल को इनहेरिट किया और वो डिबेट्स के दौरान इन्हीं स्किल्स का इस्तेमाल करते हैं, रिटोरिकल स्किल्स का। आपने यूट्यूब पे बहुत सी डिबेट्स देखी होंगी मुख्तलिफ मौलवियों के दरमियान, वो अपने अपने फ़िरके के हक़ में डिबेट कर रहे होते हैं। वो भी इन डिबेट्स के दौरान इन्हीं रिटोरिकल स्किल्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। उनको बाकायदा दरस निज़ामी में, जो 8 साल का कोर्स है, उसमें ये रिटोरिकल स्किल्स बाकायदा सिखाए जाते हैं। और ये जो डिबेट्स होती हैं इसमें आप ज़ाहिरी बात है पहले से कंक्लूजन अपने वर्ल्ड व्यू के बारे में कर चुके होते हैं, और अब ये मेला या ये ग्लैडिटोरियल गेम्स जो भी आप कह लें, सिर्फ वो अगले के आर्ग्यूमेंट्स को पिछाड़ने के लिए, उसको तहस नहस करने के लिए ये ड्रामा सजता है। और इसे माइंड यू इंटरटेनिंग बहुत होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है,
لیکن اگر آپ یہ مناظرے یا یہ ڈبیٹس، چاہے وہ سیکولر ڈبیٹس ہی کیوں نہ ہو، اگر آپ اس نظریے سے دیکھ رہے ہیں کہ مجھے سچ پتہ لگے گا، تو آپ کو سچ کے علاوہ سب کچھ ملے گا ان ڈبیٹس میں. تو اب آپ کا یہ سوال ہوگا کہ اگر ڈبیٹ جو ہے وہ ایک اچھا میتھڈ نہیں ہے سچ تک پہنچنے کا، تو پھر سچ تک پہنچا کس طرح جائے؟ تو جواب یہ ہے کہ جہاں تک سائنٹیفک ٹروتھ کی بات ہے تو اس کے لیے تو امپیریسزم کا میتھڈ ہے، جو کہ بیس کرتا ہے ایکسپیریمنٹ اور آبزرویشن پہ. آپ نالج حاصل کرتے ہو تھرو سینسز، اور اس کے بعد ایک آپ ہائپوتھسس بلڈ کرتے ہو، اور پھر اس ہائپوتھسس کو جج کیا جاتا ہے ایویڈنس پہ ایکسپیریمنٹ کر کے. یوں سائنٹیفک ٹروتھ جو ہے وہ اسٹیبلش ہوتا ہے. لیکن جہاں تک تعلق ہے تھیولوجی کا اور سوشل سائنسز کے ٹروتھ کا، تو اس کے لیے سب سے اچھا میتھڈ ہے سوکریٹک میتھڈ. تو اس کے لیے سوکریٹیز نے ایک میتھڈ دیا تھا جس کو ہم کہتے ہیں سوکریٹک میتھڈ. اگر آپ نے پلیٹو کے ڈائلاگس پڑھے ہوں تو اس کے اندر یہ سوکریٹک میتھڈ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے. یہ ورک اس طرح کرتا ہے کہ آپ ایک کویشچن ریز کرتے ہو کہ آخر جسٹس کیا ہے، تو ایک بندہ اس کی ڈیفینیشن دیتا ہے. سوکریٹیز اس پہ سوال اٹھاتا ہے کہ آپ کے کویشچن میں تو یہ، آپ کی ڈیفینیشن میں تو یہ کمی ہے، تو وہ اس کو دوبارہ ریفائن کرتا ہے. پھر دوبارہ سوکریٹیز اس کو کہتا ہے کہ اس میں تو یہ کانٹرڈکشن ہے، نئے سوال اٹھاتا ہے، پھر اس کو ریفائن کیا جاتا ہے. پھر اس کے جواب میں کوئی دوسرا کریکٹر اپنی ڈیفینیشن دیتا ہے جسٹس کی، اس پر سوال اٹھائے جاتے ہیں. تو اس طرح ریفائن کر کے کویشچن ریز کیے جاتے ہیں تاکہ ٹروتھ کے قریب تک پہنچا جا سکے. اگر آپ تھیولوجی اور سوشل سائنسز کے ٹروتھ تک پہنچنا چاہتے ہیں جس میں ابسٹریکٹ کانسیپٹس بھی آتے ہیں، تو سوکریٹک میتھڈ سب سے بیسٹ میتھڈ ہے. اب سوکریٹک میتھڈ کو بھی آپ غلط طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ سوال اگلے کو کنفیوز کرنے کے لیے کر رہے ہیں، یا تاکہ وہ سچ تک پہنچ ہی نہ سکے، اور اس کی ڈیفینیشن کو فیل کرنا ہی آپ کا مقصد ہے اور اس کو ہرانا آپ کا مقصد ہے، تو اس میتھڈ کو بھی آپ غلط عزائم کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. تو بات الٹیمیٹلی یہی آتی ہے کہ سچ تک پہنچنے کے لیے آپ کو ہیوملٹی چاہیے ہوگی، اور دو فریق جب بیٹھیں گے تو وہ یہ تہیہ کر کے بیٹھیں گے کہ ہم جیتنے کے لیے اور دوسرے کو ہرانے کے لیے نہیں بیٹھے، بلکہ ٹروتھ تک پہنچنے کے لیے بیٹھے ہیں. اور سوال ریز کیے جائیں گے انڈرسٹینڈنگ کے لیے، کلیئرٹی کے لیے، ٹروتھ تک پہنچنے کے لیے، نہ کہ اگلے کو پچھاڑنے کے لیے. اپنے بلیوز اور ازمپشنز کے بارے میں ڈوگمیٹک سرٹنٹی نہیں، جسے کامل ایمان کہتے ہیں، اپنے ازمپشن اور بلیف کے بارے میں، بلکہ اسکیپٹسزم کو فالو کرنا پڑے کہ میں بھی غلط ہو سکتا ہوں. اب ریٹریکل سکلز جو ہیں وہ آل ٹوگیدر کوئی برے نہیں ہیں، بلکہ بہت سی سچویشنز میں آپ کو ریٹریکل سکلز کا استعمال کرنا پڑ جاتا ہے. مثال کے طور پہ آپ ایک سپہ سالار ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ جنگ ہارنے لگے ہیں اور اوپوننٹ بڑا سٹرونگ ہو چکا ہے، تو آپ وہاں پر اپنے سولجرز کو، سپاہیوں کو کوئی ریشنل آرگیومنٹس تو نہیں دو گے، کوئی لاجک تو نہیں سمجھاؤ گے، بلکہ آپ کو تو ریٹریکل سکلز استعمال کرنے پڑیں گے. اور پرٹیکولر نعرے بھی اسی لیے ڈیوائس کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ اپنی عقل کا دامن چھوڑ دیں اور دشمن پہ ہلا بول دیں. تو وہاں پہ آپ کو ریٹریکل سکلز چاہیے ہوں گے. تو سپہ سالار اسی طرح ریٹریکل سکلز کا استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ پولیٹیشن بھی ریٹریکل سکلز کا استعمال کرتے ہیں ووٹرز کو پاگل بنانے کے لیے. پاپولسٹ لیڈرز خاص طور پہ اس کا استعمال کرتے ہیں، اور پاکستان میں بھی ایک پاپولسٹ لیڈر اس فن کے ماہر ہے، میں نام نہیں لے رہا، آپ پہنچ گئے ہوں گے. اور دوسری بات، کوئی سیلز مین ہے، وہ بھی ریٹریکل سکل کا استعمال کرتا ہے آپ کو پروڈکٹ بیچنے کے لیے. تو اس طرح ریٹریکل سکلز کو جاننا بہت ضروری ہے تاکہ کوئی آپ کو ریٹریکل سکلز کا استعمال کر کے آپ کو نہ پاگل بنا سکے. ریٹریکل سکلز یوں تو شروع کیے تھے سوفسٹس نے، اس پہ کام کیا تھا، پھر ایرسٹوٹل کا بھی اس پہ بہت کام ہے، شوپن ہائیور نے بھی اس پہ بہت کام کیا. اب کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا کہ کس طرح ریٹریکل سکلز کام کرتے ہیں، ان کے کیا کیا کمپوننٹس اور کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں. تھینک یو.